खुदावन के बाबरकत नाम में लुबना गिल की तरफ से आप सबकी सलामती हो। खुदा आपके साथ हो, आपको ज़िंदगी, सेहत, तंदुरुस्ती जैसी बरकत दे और इसी तरह हंसते रहे, मुस्कुराते रहे, खुदा के नाम को जलाल दिया करें। आप देखते हैं कि बहुत से खुदा के हाज़मीन हैं जो खुदा के कलाम को शेयर करते हैं और आप कलाम को सुनकर बरकत पाते हैं और आसमान की बादशाही में दाखिल होते हैं। अब देखिए कि दूसरा ये है कि आज जो मैं बात करने जा रही हूँ वो ईमान के बारे में है कि ईमान और दूसरा होगा आजमाइश। क्या होगा? ईमान और आजमाइश है। हम देखते हैं कि जैसे कलाम में लिखा है, अमाल उसका 2 बाब में लिखा है कि यूँ होगा कि जो कोई खुदावंद का नाम लेगा निजात पाएगा। और आपके लिए क्या ये बड़ा आसान है कि हम यीशु का नाम लेने से निजात पाएंगे? अब निजात के साथ हमारे अमाल का होना भी ज़रूरी है। हम लोग धोखा खा रहे हैं क्योंकि हम सोचते हैं कि यीशु मसीह ने हमारी खातिर हमारे गुनाहों का बोझ उठा लिया है, अब उसने हमें आज़ादी दे दी है, अब हम निजात पा चुके, हम जैसी भी ज़िंदगी गुजारेंगे हम निजात पा लेंगे। तो ऐसा कुछ नहीं है और अभी बहुत वक्त है कि आप लोग, मैं चाहती हूँ कि धोखा मत खाएं। वक्त है कि आप तौबा करें और अपने ईमान के साथ अपने माल का दुरुस्त करें। जैसे अगर आप खुदा के घर में इबादत पे नहीं आते तो इबादत पे आना शुरू करें, अगर दुआ नहीं करते तो दुआ किया करें, बाइबल की स्टडी किया करें और अपने ईमान को बनाएं। अब देखिए कि जैसे कलाम में लिखा है यकूब 2 बाब और उसकी 27 आयत में कि जिस तरह बदन बगैर रूह के मुर्दा है, इसी तरह हमारा ईमान भी बगैर अमाल के मुर्दा है। तो याद रखिए कि जब एक बदन से रूह निकल जाती है तो वो जिस्म मुर्दा हो जाती है। और इसी तरह अगर आपका ईमान है, ईमान के साथ अगर आपके अमाल दुरुस्त नहीं है तो वो भी क्या होगी? मुर्दा ठहरी जाएगी। अब देखिए कि जब एक गाड़ी है, गाड़ी के जब 2 पहिए काम करते हैं तो वो क्या होते हैं? गाड़ी चलती है। इसी तरह जब आपका ईमान है, ईमान के साथ अगर आपके अमाल दुरुस्त होंगे तो फिर आप निजात के राह तक पहुंचेंगे। अब एक गाड़ी के अगर पहिए ही खराब होंगे तो गाड़ी नहीं चलेगी। और अगर आपका ईमान है और अमाल दुरुस्त नहीं होंगे तो निजात नहीं पाएंगे, आपका ईमान मुर्दा ठहरा जाएगा। तो इस बात को अपने जहन में रखें कि निजात पाने के लिए हमारे अमाल का होना बहुत ज़रूरी है। हम देखते हैं कि यकूब 2 बाब और इसके पूरा बाब अगर स्टडी करें तो यहाँ पर अमाल की क्या खसूसियत बताई गई है नेक काम करने। जैसे हम देखते हैं कि इसी कलाम में, इसी बाप में लिखा है कि अगर लिखा है कि भूखे को खाना खिलाओ, नंगे को कपड़े पहनाओ और ये नेक काम करेंगे तो आपके आसमान पर अजर भी पाएंगे और खुदा आपको बरकत भी देगा। और दूसरा ये कि ये नेक काम करेंगे तो आपके अमाल दुरुस्त होंगे। अब दूसरी ये कि हम देखते हैं कि यहाँ पे नेक काम क्या था। एक राहब की बात की गई कि राहब ने जो उन लोगों को बचाया था तो ये एक नेक काम था, ये उसके अमाल थे, इसके अमाल ने उसका कामिल ठहराया। और हम देखते हैं कि इब्राहिम के मेंशन किया गया कि इब्राहिम के ईमान को कामिल कैसे बना? जब उस खुदा ने उसकी भी आजमाइश ली। अब देखिए कि जितने भी रसूल गुजरे हैं, जितने भी नबी गुजरे हैं, खुदा ने हर एक की आजमाइश ली है और आजमाइश से ही हमारा ईमान जो कमज़ोर है वो मजबूत होता है और फिर हमारा ईमान कामिल होता है और फिर हम निजात की राह तक पहुँचते हैं। खुदा ने हर नबी और हर रसूलों की आजमाइश ली है। हम देखते हैं कि यहाँ पर इब्राहिम से खुदा ने कहा कि तू, जब इब्राहिम को खुदा ने एक बेटे जैसी ब्लेसिंग दी थी, तो जब खुदा ने देखा कि खुदा की तवज्जो, इब्राहिम की तवज्जो अब अपने बेटे इसहाक की तरफ हो गई, मेरी तरफ कम हो गया, तो फिर खुदा ने इब्राहिम की आजमाइश ली। खुदा ने कहा कि तो अपने बेटे को मोरिया के पहाड़ पर कुर्बानगाह पे कुर्बान कर। अब ये काम करना अब इतना आसान नहीं था उसके लिए, इब्राहिम के लिए, क्योंकि वो जानता था कि मेरे बुढ़ापे का ये सहारा है तो मैं कैसे कुर्बान करूं। लेकिन फिर भी उसने अपनी नहीं विश पूरी की बल्कि खुदा की मर्जी को पूरा किया और उसने खुदा की मर्जी को ही पूरा किया। तो याद रखिए कि जब उसने खुदा की विश को पूरा किया, जिसे खुदा ने कहा, उसने उसके हुक्म की धूली नहीं की बल्कि उसकी पूरी की। और हम देखते हैं कि फिर खुदा ने भी उसे बरकत दी। खुदा ने कहा कि मैं तेरे औलाद को रेत के ज़रों की मानत और आसमान के तारों की मानत बढ़ाऊंगा। तो खुदा अपने वादे पे कायम रहता है। खुदा ने जो भी वादा किया उस पर कायम है। और इसी तरह हम देखते हैं कि यूसुफ की स्टोरी के बारे में कि यूसुफ जो था अपने भाइयों से कितना प्यार करता था, अपने बाप से कितना प्यार करता था, लेकिन भाई जो थे उस पर हसद करते थे और इस हसद की वजह से उसने बेच दिया और इसी हालात में छोटी उम्र में ही अपने गम डाल दिया अपने बाप का और अपने भाइयों का। और वो फिर भी खुदा की तरफ बुड़ाए नहीं बल्कि फिर भी खुदा के साथ उसकी रफाकत थी और खुदा के साथ प्यार करता था। तो यही बात है कि खुदा ने उसे ब्लेसिंग दी थी, एक रोया की, वो जो ख्वाबों की, और दूसरा ये कि खुदा ने उसे बड़े बड़े ढलवान से गुजारा और फिर खुदा ने उसे क्या मिस्र का हुक्मरान बना दिया। अब देखिए कि उसकी ज़िंदगी में कितनी कितनी आजमाइशें आती रही हैं, फिर खुदा ने उसको बड़ी बरकत दी। हम देखते हैं कि इसी तरह दाऊद के बारे में कि दाऊद भी क्या था कि वो 15 साल की उम्र में था जब खुदा ने उसे क्या किया, जब उसने क्या सैमुअल ने उसे तेल से मसा किया था कि तू बादशाह बनेगा। अब उसने ये नहीं कहा कि आज मैं मसा हो गया कल मैं बादशाह बन जाऊँगा, नहीं। अब उसको भी क्या था कि और ज़्यादा मजीद उसे 14-15 साल और वेट करना पड़ा और ऐसे हालात से खुदा ने उसको भी गुजारा कि सौल के वसीला से उसकी ज़िंदगी में आजमाइशें आती रहीं और फिर कहीं उसने क्या किया,
کہ خدا نے اسے کیا کیا کہ اس کو بادشاہ بنا دیا۔ اب اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ آزمائشوں سے گزر کر پھر وہ کامل ایمان ٹھہرتے ہیں اور خدا سے بڑی برکت دیتا ہے۔ اور جب دیکھتے ہیں کہ خدا نے جب رسولوں کی شاگردوں جو اس کی شاگرد بھی اسی طرح بہت سی ایسی آزمائشوں سے ہلاک ہوئے ہیں، اور ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ خدا نے جیسے نبیوں کی آزمائشیں لی تو اپنے بیٹے کو بھی نہ چھوڑا، اپنے بیٹے کی بھی آزمائش لی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جب وہ بیابان میں بھوکا پیاسا تھا تو ابلیس آیا، ابلیس نے کہا کہ اگر تو خدا کا بیٹا تو فرما یہ پتھر روٹیاں بن جائے۔ تو کلام میں جیسے لکھا متی 4 باب میں، اور خداوند نے کہا کہ لکھا ہے کہ آدمی صرف روٹی سے زندہ نہ رہے گا بلکہ ہر اس بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے۔ اور اگر ہم پرانے نامہ میں دیکھیں تو یہ استشنا کی کتاب میں لکھا ہے۔ اور یاد رکھیے کہ جب بھی ابلیس نے اسے 3 بار آزمانے کی کوشش کی اور 3 بار ہی یسوع مسیح نے کیا کیا کلام کا حوالہ دے کر ابلیس کی شکست دی۔ اور یاد رکھیے کہ ابلیس نہ تو ہمارے بدن کے ذریعے ہے بلکہ ہمارے گھر کے دروازے سے باہر ہو کر ہم پر، باہر سے داخل ہو کر ہم پر حملہ کرتا ہے، بلکہ وہ ہمارے دل و دماغ میں غلط خیالات ڈال دیتا ہے جس کی وجہ سے ہم گناہ میں گر جاتے ہیں۔ اور یہ ہمارے بڑا خاص اور سنہری موقع ہے کہ ہم کلام کی اسٹڈی کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم بھی خدا یسوع مسیح کی طرح ابلیس کو شکست دیں تو کلام کو پڑھا کریں، اور ہفتے میں کچھ 4-5 آیاتوں تو یاد کیا کریں۔ اور آپ جتنے زیادہ آیاتوں کو بھی یاد کریں گے، بائبل کی اسٹڈی کیا کریں گے، دعا کریں گے، تو آپ کا جو کمزوری ایمان ہے مضبوط ہوتا جائے گا۔ اور جب ابلیس آپ کی زندگی میں بھی آئے گا، آپ کو آزمانے کی کوشش کرے گا، تو پھر کیا ہوگا کہ آپ ابلیس کو بھی جس طرح یسوع مسیح نے کلام کا حوالہ دے کر شکست دی تھی، تو آپ بھی ابلیس کو کلام کا حوالہ دے کر شکست دے سکتے ہیں۔ اور اسی طرح پھر کیا ہوگا، ابلیس آپ کی زندگی سے جاتا رہے گا۔ اب دوسری بات یہ ہے کہ ایمان کی جو خاص خوبیاں ہیں وہ 2 ہیں۔ 2 خوبیاں کیا ہے؟ ایک پہلی خوبی ہے کہ ایمان والا ایک طویل عمر پاتا ہے۔ دوسری خوبی یہ ہے کہ وہ بیماری میں نہیں مرتا۔ اب یہ دیکھیں کہ جیسے پرانے نامہ میں دیکھا جائے تو بڑے بڑے جو نبی گزرے ہیں، کسی نے 800 سال پہن ڈالی، کسی نے 700، کسی نے 900 سال، کسی نے 950 سال عمر جیتا رہا، پھر خدا نے اس کی روح کو اپنے طرف بلا لیا۔ اب دیکھیے کہ وہاں کے جو 300 سال، 350، 400 سال رہتے تھے نا، تو وہ جوان ٹھہرے جاتے تھے اگر وہ طویل عمر پاتے تھے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے دوسرا تھا نوح نے 350 سال عمر پائی، تو اسے بھی دیکھا جائے جب خدا نے اس کی روح کو اپنے پاس بلا لیا تو وہ بیماری میں نہیں مرا، اور دوسرا یہ کہ اس نے ایک طویل عمر پائی۔ اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ آج دیکھا جائے تو ہمارے دور میں کہ آپ 50 سے اوپر بھی ہو جائے تو ہم کہتے ہیں بوڑھا ہو گیا، تو کیا ہے کہ کوئی بیماری لگ جاتی ہے یا ایسے حالات ہو جاتے ہیں۔ اب دیکھیے کہ ہماری بھی کلیسیا میں بہت سے ایسے لوگ ہیں، جیسے آج کل دیکھا جائے کہ جس گھر میں بھی جائے تو اس کو کبھی کسی کو شوگر ہے، کسی کو ٹائیفائڈ ہے، کسی کو کچھ نہ کبھی ہیپیٹائٹس ہے، اور کسی کو رسولی ہے، ایسی بیماریاں، کسی کو ٹی بی ہے، کوئی نہ کوئی بیماری ہوتی ہے۔ کیوں ہوتی ہے؟ اب خدا آپ کو بیمار نہیں کرنا چاہتا، بلکہ جب ہم خدا کے حکم کی دولی کرتے ہیں تب خدا ہمیں یہ بیماری میں لگا دیتا ہے، کیونکہ پھر خدا کا گھر نہیں بلکہ خدا کی جو ہیکل میں وہ جو ہیکل ہوتی ہے نا، وہاں پہ ابلیس ہو جاتا ہے، پھر ابلیس ہمیں آزمائشوں میں لے آتا ہے، کیونکہ ہم جب بائبل کو نہیں پڑھتے یا کلام کی اسٹڈی نہیں کرتے، دعا نہیں کرتے، اور ایسی اگر حالاتوں سے اگر دور رہتے ہیں تو پھر اس وجہ سے ہم پہ یہ رکاوٹیں مصیبتیں آ جاتی ہیں۔ اور خدا کو کوئی شوق نہیں ہمیں بیمار کرنے کا، اگر بیماری لگ جائے تو وہ ہمارے اپنے گناہوں کی وجہ سے ہمیں ایسی حالت میں آ جاتے ہیں۔ اور اسی طرح یاد رکھیں کہ جتنے ہی آپ کامل ٹھہریں گے اتنا ہی آپ مبارک و بابرکت ٹھہریں گے۔ اب دوسرے یہ ہم کہیں گے کہ اب دیکھیں کہ جیسے کلام میں لکھے کہ ایمان جو ہے سب سے خاص چیز ہے ہماری زندگی میں، سب سے جو خاص چیز ہے وہ کیا ہے؟ ایمان ہے۔ یاد رکھیے کہ ایمان ہے جو ہمیں آسمان کی بادشاہی میں لے جائے گا، ایمان ہے جو ہمیں آسمان کی ہر بادشاہی کی جگہ پھرائے گا۔ ایمان کے بغیر نہ تو ہماری مخلصی ہے، نہ ہماری رفاقت ہے، نہ ہماری نجات ہے، اور نہ ہماری روحانی زندگی ہے، اور نہ ہی ہماری رفاقت ہے۔ اب دیکھیے کہ ایمان لانا اپنے دل کو یسوع مسیح کی طرف متوجہ کرنا ہے، اور یہ اپنے ذہن کو اٹھا کر اس برا کو دیکھنا اور ساری عمر اسے دیکھتے رہنا ہے۔ ممکن ہے کہ شروع میں آپ لوگوں کے لیے مشکل لگے، لیکن جب آپ ثابت قدمی کے ساتھ اس پرجلال ہستی کو دیکھتے رہیں گے تو پھر یہ آپ کے لیے آسان ہو جائے گا۔ اب جیسے ہم کہتے ہیں کہ خداوند کی آنکھیں سرزمین کی سیر کرتی ہیں، اور جب ہم اپنی مبارک زبان سے یوں کہتے ہیں کہ اے خداوند تو مجھے دیکھ رہا ہے، اور جب اوپر کی دیکھتی ہوئی آنکھیں زمین پر دیکھتی ہوئی آنکھوں سے مل جاتی ہے تو پھر یہ زمین اس کے لیے فردوس بن جاتی ہے۔ اور اسی طرح ہم کہتے ہیں کہ خداوند تو ہمیں دیکھ رہا ہے۔ ابھی دوسرے یہ ہے کہ آج جو میرا ٹاپک ہے وہ ایمان کے بارے ہے۔ ایمان کے ساتھ اب آپ کا عمال ہونا ضروری ہے۔ ایمان ہے تو اگر آپ کا ایمان نہیں ہوگا تو ایمان کمزور ہوگا، مردہ ہوگا، جب مردہ ہوگا تو وہ نجات نہیں پائے گا بلکہ وہ جہنم میں گرا جائے گا۔ ایمان کے ساتھ عمال کا ہونا ضروری ہے، اور دوسرے کہ ایمان میں آزمائش کا ہونا بھی ضروری ہے۔ تو آج کے اس کلام کے لیے خدا مجھے اور آپ کو برکت دے۔ آمین۔